अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम गल बात में आपको खुश आमदेद कहते हैं। मैं हूँ सोफिया अहमद, हबीब अकरम साहब और करमदाद साहब जी। सर जी हाजिर हूँ मदद को जानू दिल से। अरे वाह, कीड़ा हूँ घर के मैं जरा से। वेरी गुड। कीड़े भी हैं और जरा से भी हैं। हाँ जी हाँ। क्या गम है जो रात है अंधेरी, मैं राह में रोशनी करूँगा। ये नज़म मैंने बचपन में पढ़ी थी, मुझको अब तक याद है। आपने उस वक्त भी गलत पढ़ी थी। अच्छा। और अब भी गलत पढ़ी। अच्छा ये सही क्या है जी बताएं। अब छोड़े इस बात को। नहीं अगर सही तो तुझको आती है तो तू ये नज़मों के लिए तो प्रोग्राम नहीं है। अच्छा जो आती है नहीं। लेकिन आप ये देखें कि इनको आपके बचपन की नज़म जो है ना वो भी पता है। ये कितने पुराने हैं। ये बहुत पुराना है। ये वो बच्चा है जिसके बारे में तो अल्लाह मियां ने भी पूछा था कि ये कौन है भाई। अच्छा ये बताएं, आप आज इतने रोमांटिक क्यों हुए हैं? इतनी रोमांटिक सी नज़म क्यों? बस मौसम है, कुछ तबीयत है, कुछ उम्र है, बस बहुत सारी चीज़ें जब इकट्ठी मिलजुल जाती हैं तो फिर इस तरह की तबीयत हो जाती है। वेरी गुड। तो फिर ऐसे करते हैं कि मैं आपको ना कोई अच्छा सा बयान सुनाती हूँ ताकि आप मजीद रंगीन हो जाए। अच्छा चलो फिर गुलो गुलजार करो हमको। सुने फिर, जमहूरियत को अब कौमी हुकूमत ही बचा सकती है। चौधरी बरादरान में से चौधरी शुजात साहब का कहना है। चौधरी शुजात साहब का वो जो इस तरह बोलते हैं, बिल्कुल जब वो बोलते तो लगता गाना गा रहे हैं और जब गाना गा रहे हो तो लगता तकरीर कर रहे हैं। अच्छा कमाल खूबी है उनकी आवाज़ में, एक दबंग सी आवाज़ है। मगर मुझको ये बताओ, ये जो बयान उन्होंने दिया है, तुम अखबार से मुतल्लका हो, अखबार ने तुमको तलाक दी हुई है। ठीक है, वो मुतल्लका जो होता है। अच्छा ये दूसरा है। जी सॉरी तो अखबार से तुम्हारा तअल्लुक है जी। ये बताओ कि ये जो चौधरी साहब ने बयान दिया है, ये उन्होंने जो कुछ कहा था वही अखबार वाले समझे हैं या जो अखबार वाले समझे हैं वो उन्होंने नहीं कहा था? नहीं, अखबार वाले बिल्कुल समझ जाते हैं। अच्छा। बल्कि अखबार वाले और जो वहाँ पर मौजूद सहाफ़ी होते हैं, हाँ जी। वो तो बराह रास्त साथ वाले लोग जो उनके करीबी लोग हैं उनसे कह देते हैं कि हमें ज़रा ये बता दें, इस जुमले की समझ नहीं आई। बल्कि एक दफ़ा बड़ी दिलचस्प कैफियत पैदा हो गई। अच्छा। कि एक जगह पर चौधरी शुजात साहब ने तकरीर फरमाई और जो रिपोर्टर्स थे, वो जो तजर्बाकार थे वो तो समझ रहे थे। एक नौ आमोज रिपोर्टर जो था वो चौधरी परवेज इलाही साहब भी वहाँ मौजूद थे, तो उनके पास चला गया। अच्छा। उन्होंने उनसे कहा कि ज़रा हमें तर्जुमा करके बता दें। वो 45 मिनट की तकरीर थी। 45 मिनट का फिर तर्जुमा भी हुआ। उफ माय गॉड। अच्छा बात यह है बलूंगड़ी है कि हर बंदा जो होता है ना वो अपनी कौम के वास्ते ही खज्जल खराब होता है। बिल्कुल सही जी, बिल्कुल तो सही। चौधरी शुजात हुसैन साहब जो है ना जी, वो अपनी कौम के लिए ही सीना सिपर हुए हैं, शीशा पलाई हुई दीवार बने हुए हैं। और वो अपनी कौम के लिए जो कौमी हुकूमत बनाना चाहते हैं ना, उसमें वो ऊपरले डेजिग्नेशन पर वजीर आजम तो खुद होंगे। अच्छा, तो वजीर आला जो होंगे वो निक्के चौधरी साहब होंगे। यानी कि सारी जो है सल्तनत वो घर में ही रहेगी। हाँ जी। और जो मुन्ना चौधरी है ना जी, मुन्ना चौधरी भला कौन है? पता नहीं, आपको पता होगा। मुनसलाई मुनसलाई जो है उसको वजारत मिलेगी पटवारियों की। और जो चौधरी जहीर है, he will be in that house। कौन सा? Which house? Which house? वो गवर्नर होगा। चौधरी जहीर है, वो रोबोट टाइप बंदा है। उस कमरे में ऐसे किस्म का पता चाहिए होता है कि वहां से उसको फोन किया जाए कि खड़े हो जाए तो वो खड़ा हो गया, उसको को बैठ जाओ, उसको को गड्डी लेकर फौरन आओ तो वो आ जाए। तो अब ये एक रोबोट ही है मगर दूसरे टाइप का है। मुझे ये बताएं, आपने आज शुरू में ही चौधरियों की इतनी साइड क्यों लेनी शुरू कर दी है? साइड नहीं लेनी शुरू की, मैं उनके बारे में बता रहा हूँ कि वो हो और वजीर आला गुजरात। वजीर आला गुजरात नहीं होता, वजीर आला पंजाब होता है, गुजरात अलहदा से नहीं। मगर जब चौधरियों की हुकूमत होगी ना जी तो गुजरात का भी वजीर आला होगा। अरे अच्छा। और वहाँ का जो वजीर आला होगा ना वो मिडिल का इम्तिहान दे रहा है, तो जब वो इम्तिहान से फारिग होगा तो उसको उसकी सीट के ऊपर बिठा दिया जाएगा। कैसी बातें करते हैं। वैसे सुफिया, मैं आज इन्होंने जो मंजर कशी की है मैं इसकी दाद देता हूँ। अच्छा, थैंक यू वेरी मच। अगरचे इन्हें कुछ सूरत हाल का ज्यादा पता नहीं है, अच्छा, लेकिन बहरहाल बात इनकी ठीक है। अच्छा। ये जो जब चौधरी शुजात जो कौमी हुकूमत कह रहे हैं, आखिर चौधरी शुजात हैं क्या? बात ये सोचने की है ना
کہ ایک آدمی یک دو بڑی جماعتوں کے بیچ میں آ کے کہتا ہے کہ جناب ہم نے حکومت، ایک قومی حکومت کی ضرورت ہے. صحیح. بھائی آپ کے دور میں لال مسجد کا واقعہ ہوا، آپ کے دور میں اکبر بگٹی قتل ہوئے، آپ کے دور میں وہ تمام مسائل پیدا ہوئے جن کی وجہ سے آج پرابلم جن کی وجہ سے آج کی حکومت پرابلمز میں اور چلے جا رہی ہے اور چلے جا رہے ہیں. بالکل. تو آج ایک شخص اٹھ کے کہتا ہے جو اپنے الیکشن ہار چکا ہے، جو اپنے آبائی حلقے ہار چکا ہے، ٹھیک ہے، وہ یک اس کے موڈ میں آئی ہے اور وہ کہتا ہے کہ جناب ہمیں ایک قومی حکومت چاہیے. کیا نہیں سپیک؟ جی اجازت ہے جی. تم نے یہ کہا کہ تم چودھریوں کی فیور میں بول رہے ہو، بس اس کو تو موقع مل گیا، اس نے کہا یہ فیور میں بول رہا ہے تو میں چودھریوں کے خلاف پیپے کھڑکا دوں. وہ پیپے کھڑکانے شروع کر دیا. اچھا سنیں پھر آپ اگلا بیان سنیں گیلانی صاحب کا. ہاں جی. ان کا کہنا یہ ہے کہ سوئس مقدمات کی باتیں کرنے والے عوامی شعور کی توہین کرتے ہیں. بالکل صحیح فرمایا شاہ صاحب نے. ایک بیچارہ زرداری، ایک مسکین نمانہ میں ہے، دو ہی تو مسکین ہے اس پورے ملک میں. دونوں بندے ہم بینک میں اکاؤنٹ کھلا کے پھنس گئے ہیں. آئے اللہ. ان کی پوری قوم جو ہے پیچھے پڑ گئی ہے زرداری صاحب کے. میرے پیچھے محکمانہ کاروائی ہو گئی تھی، میری انکوائریاں کھل گئی تھی، اور جو انکوائری آفیسر جو تھا نا جی، اس کو میں نے بھی اکاؤنٹ کھلایا تھا، سارا کا سارا اکاؤنٹ اس کو دینا پڑ گیا. 53 روپے نکلے تھے میرے اکاؤنٹ میں. اتنا پیسہ تھا آپ کے پاس؟ وہ 53 روپے سارے دینے پڑ گئے انکوائری آفیسر کو سارے. میں تم نے بھی بینک میں اکاؤنٹ کھلایا نا، دیکھ بالکل کھلوایا، تم نے بھی کھلوایا ہوا. ہاں جی. تو تمہارے پیچھے قوم کیوں نہیں پڑتی ہے بیچارے زرداری، اور میرا پیچھے کیوں ہینڈ واش کر کے پڑ گئے ہو؟ اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ ہے کہ یہ قوم کے بعض لوگوں کو شک ہے، جیسے اس انکوائری آفیسر کو شک تھا کہ آپ نے، بلکہ شاید یقین ہی ہوگا کہ آپ نے اپنی رقم جو ہے اکاؤنٹ میں بدعنوانی کے ذریعے اکٹھی کی ہے، لوگوں سے رشوت لی ہے، لوگوں کے حقوق مارے ہیں. اس بنیاد پہ آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں جو سو کالڈ اب 53 روپے کہہ رہے ہیں وہ آپ نے بھرے ہوئے. کیا ہونے ہیں دیکھیے نہیں، یہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا. بات یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ صدر آصف علی زرداری کے جو اکاؤنٹس ہیں، سوئس اکاؤنٹس، اب یہ دیکھیے کہ سوئس اکاؤنٹس کے جو معاملات ہیں وہ اتنے سادہ نہیں ہیں. اچھا. سوئس اکاؤنٹس میں 25 لوگ جو ہیں وہاں کے کلیمنٹ ہیں، ان میں سے ایک صدر آصف علی زرداری بھی ہیں. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ آپ اتنے پرانے اکاؤنٹس کو اٹھا کے ان کی بنیاد پہ ایک آپ اپنے ایسے صدر کے خلاف مقدمہ چلانے کی بات کریں جو کہ جس کے خلاف آپ کے آئینی ضمانت مہیا کرتا ہے کہ اس کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں چل سکتا. مجھ کو پھر بولنے کی اجازت مرحمت فرمائی جائے. اجازت ہے. اس بندے نے تو اپنی پالیسی یہ بنائی ہوئی ہے کہ ایک پارٹی کے خلاف ایک پارٹی کے حق میں، ایک پارٹی کے خلاف ایک پارٹی کے حق میں، ہے نا. واٹ از دس؟ یہ صحافی ہے. نہیں تو اس نے کیا واریاں لگائی ہوئی ہیں سب. دیکھیے صحافت میں ذمہ داری یہ ہے کہ حقائق بتائے جائیں. ٹھیک ہے، وہ آپ کے بارے میں ہو تب بھی بتائے جائیں. میرے بارے میں کب تو حقائق بتاتا ہے؟ پھر تو لازمی بتائے جائے نا. میرے بارے میں تو بری بری باتیں کرتا ہے. تو وہ حقیقتیں ہیں تو بتاتا ہوں.